खुश आमदीद। मैं मसूद राजा बोल रहा हूँ। मेरे इस उर्दू चैनल पे आपकी आमद का शुक्रिया। आज की इस गुफ्तगू में कोशिश करूँगा कि आप सबको पॉलो फ्रेरे की किताब पेडागोजी ऑफ द ऑप्रेस्ड से मुतारफ़ करा दूँ। पॉलो फ्रेरे ब्राज़ील के एक बहुत मशहूर मुफक्किर और माहिर तालीम थे और ये किताब पेडागोजी ऑफ द ऑप्रेस्ड उन्होंने 1968 में पुर्तगाली ज़ुबान में लिखी। अब पुर्तगाली ज़ुबान ब्राज़ील की ज़ुबान इसलिए है कि ब्राज़ील किसी वक्त में पुर्तगाल की कॉलोनी थी और 1970 में ये किताब अंग्रेज़ी में इसका तर्जुमा हुआ। तालीम के लिहाज से और फिर सबसे बढ़कर ऐसी तालीम जो तलबा को और असातिज़ा को तनकीदी और सोच वाली तालीम को समझने का मौका दे, ये दुनिया में सबसे अहम किताब जानी जाती है। वो लोग भी जो इसके मुखालिफ हैं वो भी इसको बहुत पावरफुल किताब समझते हैं। तो कोशिश करूँगा कि इस मुख्तसर सी गुफ्तगू में इस किताब के अहम नुकात आपके साथ शेयर करूँ। अगर आपको इसको और ज़्यादा समझने का शौक़ है तो पहले ज़ाहिर किताब को पढ़िए, लेकिन मेरे अंग्रेज़ी चैनल पे एक पूरी प्ले लिस्ट है पॉलो फ्रेरे के ऊपर, जिसमें हमने कोशिश की है हर्फ ब हर्फ, फ़िक्रा ब फ़िक्रा किताब को पढ़कर उस पे बहस करने की। तो अभी तक वहाँ पे कोई 50 से ज़्यादा वीडियोज़ हैं और बहुत जल्द मेरी कोशिश ये होगी कि मैं इस सीरीज़ को अंग्रेज़ी में ख़त्म कर दूँ। तो मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। तो सबसे पहले अगर आप जो ही पहला चैप्टर खोलते हो किताब का, तो सबसे पहली चीज़ जो फ्रेरे जिसका ज़िक्र करता है वो ये कहता है कि जी निज़ाम तालीम जो है वो इस वक्त बयानिए की बीमारी में मुब्तला है, नैरेटिव सिकनेस। अब उसका मतलब क्या है? मतलब उसका ये है कि निज़ाम तालीम कहीं भी हो, लेकिन वो ख़ास करके अपने कॉन्टेक्स्ट में लिख रहे हैं। आप इसको अपने कॉन्टेक्स्ट में सोच सकते हैं। इसमें ये बीमारी है कि एक वो है शख्स जो कहानी सुनाने वाला, वो हो गया उस्ताद, और एक वो है शागिर्द जो सिर्फ सुनता है, उसको बोलने का हक हासिल नहीं है। तो ये है वो बयानिए की बीमारी जो वो कहता है निज़ाम तालीम में मौजूद है, उसके वक्त में भी और अभी हमारे वक्त में भी। फिर वो ये कहता है कि जिस दुनिया में हम रह रहे हैं उसमें किसी भी मकाम पे दो धड़े होते हैं। एक वो जिनको वो ओप्रेसिंग क्लास बोलता है या जालिम लोग, और दूसरे वो जो कि ओप्रेस्ड हैं, मजलूम लोग। अब ज़्यादातर हम जहाँ भी दुनिया में होंगे जो जालिम या जो ताकतवर तबका है, उसकी सोच, उसके तरीक़ेकार, उसके कवानीन जो हैं वो लाजिम होते हैं और लोग उसमें अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। अब वो ये कहता है कि तालीम का मकसद ये है कि जो मज़लूमियत की हालत में हों लोग, उनको ये मदद दी जाए कि वो अपनी तालीम इस तरीके से हासिल करें कि वो दुनिया को मुख्तलिफ़ तरीके से सोचने और समझने लगें, उसमें अपनी पहचान उनको हो, और फिर उनकी ज़ात की तश्कील इस तरीके से हो कि वो अपनी मुकम्मल इंसानियत का इजहार कर सकें, फुल ह्यूमैनिटी। और मुकम्मल इंसानियत ये हुई कि आपकी सोच अपनी हो, आपके अमाल आपके अपने काबू में हों और आपकी तकदीर आपके अपने काबू में हो। तो तालीम का मकसद जो है वो ये बताता है। अब पूरी किताब जो है वो इस मकाम तक पहुंचने का रास्ता है। इसको समझना भी हमें इसमें मदद देगा कि तालीम का मकसद ये है कि हर इंसान जहाँ भी हो, जिस क्लास में भी हो, वो अपनी मुकम्मल इंसानियत हासिल कर सके और आज़ादी के साथ अपनी ज़िंदगी
मुकम्मल इंसान के तौर पे गुजारे। दूसरा मकसद वो ये बताता है कि जब ऑप्रेस्ड या मजलूम लोग आज़ादी हासिल कर लेंगे तो उनका ये मकसद भी है, उनका काम, एक मकसद ये होना चाहिए कि जो पहले ज़ालिम लोग थे उनको भी इंसानियत सिखाएं। क्योंकि मंतक इसका ये है कि अगर एक निज़ाम ज़ालिमाना है तो मज़लूम तो उसमें हैं ही हैं, लेकिन जो मुजालिम कर रहे हैं वो भी उसी मंतक, उसी लॉजिक में फंसे हुए हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे फिर मिशन ये है कि वो तबका जिसको अमूमन लोग समझते हैं कि इसका कोई काम नहीं है, ये कुछ नहीं कर सकते, ना सिर्फ वो तबका अपनी इंसानियत हासिल करे बल्कि मुआशरे को भी इस तरीके से तब्दील करे कि जो पहले ज़ालिम लोग थे या जिनकी सोच मुजालिमाना थी वो भी उस सोच के मुंतक से आज़ाद हो जाएं। तो ये है उसके लिए मिशन तालीम का। अब उसको की वजाहत करने के लिए किताब के 4 चैप्टर हैं। पहले चैप्टर में वो निज़ाम तालीम पर बहस करता है कि किस किस्म का निज़ाम तालीम लागू है और कैसे उसको बदली करना चाहिए। फिर दूसरे चैप्टर में वो उस बहस को आगे बढ़ाता है और फिर तीसरे और चौथे चैप्टर में जाके वो फिर पूरा मुकम्मल लाहे अमल देता है। तीसरे चैप्टर में वो हमें ये समझाने की कोशिश करता है कि किसी भी मकाम पे जाके लोगों से मिलजुल के कैसे समझने हैं उनके मसाइल और करिकुलम सिलेबस कैसे तैयार करना है। समझिए ये सारी चीज़ें तालीम से मुंसलिक हैं, लेकिन इसको इनकलाबी किताब इसलिए बोला जाता है कि तालीम से आगे फ्रेरे के लिए तालीम का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि आपने 4 हर्फ इधर पढ़ लिए और मैथ सीख लिया, बल्कि ये भी है कि आपने ज़िंदगी को समझ लिया और उसमें अपनी मुकम्मल इंसानियत हासिल कर ली। तो चलिए अभी मैं चैप्टर बाय चैप्टर थोड़ा सा ज़िक्र करता हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी और फिर ज़ाहिर है मेरी कोशिश ये होगी कि आपके सवालात भी हों। अब पहले चैप्टर में फ्रेरे वजात करता है इस चीज़ की कि जो ऑप्रेसिव सिस्टम है, जो मुजालिमाना सिस्टम है, उसमें लोगों की सोच किस तरीके से होती है कि लोग ये चीज़ इंटरनलाइज कर लेते हैं कि उनका मुआशरे में एक मकाम है और उस मकाम के मुताबिक फिर वो अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। अब ये कभी भी नहीं होगा कि जो कि मजबूत तबके के लोग हैं, जो कि ज़ालिमाना तबके के लोग हैं, वो आगे बढ़ के लोगों की ज़िंदगी को बेहतर बनाएं, और अगर वो करेंगे भी तो वो सिर्फ उसी मुंतक से करेंगे जिस मुंतक का उन्होंने सिस्टम बनाया हुआ है, जिसमें वो एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो अब वो ये कहता है कि आज़ादी के लिए, शख्सी और ग्रुप की आज़ादी के लिए और मुकम्मल इंसानियत हासिल करने के लिए उसके 2 स्टेप हैं, 2 कदम हैं। पहला कदम वो है कि जिसमें जो ऑप्रेस्ड हैं, जो मजलूम लोग हैं, वो अपनी ज़िंदगी को समझें, ये समझें कि उनकी ज़िंदगी इस तरह क्यों है, वो गरीब हैं तो क्यों गरीब हैं, गुर्बत क्यों है, उनके हकूक़ कम क्यों हैं। पहले वो उसको समझेंगे। जब वो उसको समझ लेंगे तो फिर उनकी कोशिश होगी निज़ाम को बदलने की, इस तरीके से बदलने की कि उनमें उनके हकूक़ हों, उनमें वो जिस निज़ाम में वो अपनी मुकम्मल इंसानियत के साथ रह सकें। तो ये 2 स्टेप प्रोसेस है। अब उसमें तालीम की अहमियत ये है कि तालीम ऐसी हो, तनकीदी तालीम या इनकलाबी तालीम, जो कि उन लोगों में जो मजलूम तबके के से जिनका में से हैं, उन लोगों को ये समझने की क़ुव्वत दे, ये समझने की सोच दे कि उनकी ज़िंदगी कैसी है, क्यों है और कैसे बेहतर हो सकती है। और अब ये कहता है कि ये चीज़ जो है वो लोग नहीं कर सकते जिनकी हमदर्दियाँ ऑप्रेसिव तबके के साथ, ज़ालिमाना तबके के साथ हैं, क्योंकि उनका मकसद है एट द एंड ऑफ द डे उस निज़ाम को बचा के रखना, ताकि उनकी अपनी जगह जो मकाम है वो कायम रहे। तो ये जो ट्रेडिशनल प्रोफेसर साहिबान हैं या वीसीज और डीन्स और सियासतदान भी इवन, वो अगर कोशिश भी करेंगे तो वो उसी मंतक के तहत काम कर रहे हैं जिसमें
غریب لوگوں کو یا مظلوم لوگوں کو پہلے سے ایک کونے میں رکھ دیا جاتا ہے اور پھر ان کو آٹا دے دو، ان کو چینی دے دو. ان کے حق میں نہیں ہے کہ وہ نظام کو تبدیل کریں. نظام کو تبدیل کو سمجھیں گے وہی لوگ جو کہ وہ سخت زندگی گزار رہے ہیں. وہی وہ لوگ ہیں جو اگر کھڑے ہو جائیں تو وہ ایسا نظام بنانے کی کوشش کریں گے جس میں کسی کے ساتھ غیر انسانی سلوک نہ ہو. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ پہلے چیپٹر میں اس کی وضاحت کرتا ہے. اب ظاہر ہے میں ساری تفصیل میں نہیں جا سکتا، آپ برائے مہربانی پڑھیے چیپٹر کو، اور پھر انگریزی میں میرے تفصیلی لیکچر اس پہ بھی دیکھ لیجئے گا. دوسرے چیپٹر میں وہ نظام تعلیم جو موجودہ ہے اس کی تفصیل بناتا ہے، رائٹ، جس کو وہ کہتا ہے بینکنگ سسٹم آف پیڈاگوجی. اب بینکنگ سسٹم کے اوپر میری الگ سے بھی ویڈیو ہے. اور بینکنگ سسٹم کیا ہے؟ بینکنگ سسٹم یہ ہے کہ جو استاد ہے، جو ٹیچر ہے، وہ اپنے آپ کو علم کا منبع سمجھتا ہے، اور اسٹوڈنٹ جو ہے اس کا کوئی رول نہیں ہے تعلیم میں. وہ ایک خالی برتن کی مانند ہے جس میں استاد اپنا علم ڈالتا رہتا ہے، اور ٹرم کے آخر پہ، سیمیسٹر پہ آخر پہ اسٹوڈنٹ کا کام یہ ہے کہ وہ جو اس نے اس کو استاد کو نے سکھایا وہ پرچے میں لکھ کے جمع کرا دے. اب اس میں یہ چیز نہیں سیکھ رہا اسٹوڈنٹ کہ اس نے تنقیدی نظریے سے کیسے دنیا کو دیکھنا ہے، اس میں اپنی جگہ کیسے سمجھنی ہے. مقصد صرف یہ ہے کہ یہ تھوڑا آپ کو میتھ سکھا دیا، تھوڑی انگریزی سکھا دی، اردو سکھا دی، اور فقرہ دی پیسو وائس بنا دے، دی ایکٹیو وائس بنا دے. جو نظام تعلیم آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بھی پاکستانی اسکولوں میں اور یونیورسٹیوں تک رائج ہے. تو وہ ہے بینکنگ سسٹم آف ایجوکیشن. اس کے مقابلے میں وہ کیا کہتا ہے کہ جی مشکل کشا، پرابلم پوزنگ اینڈ پرابلم سالونگ ایجوکیشنل سسٹم ڈیولپ کرنا چاہیے. اس پہ بھی میری الگ سے ویڈیو موجود ہے. لیکن مقصد اس کا یہ ہے کہ پڑھایا اس طریقے سے جائے کہ ٹھیک ہے آپ علم دے رہے ہو نوجوانوں کو، لیکن آپ ان سے بھی سیکھ رہے ہو. آپ ان سے پوچھ رہے ہو کہ یار تمہیں اس چیز کی مجھ سے بہتر سمجھ ہونی چاہیے، عام آدمی زندگی کیسے گزارتا ہے. تو آپ جو ہے، آپ کا جو طلباء کے ساتھ رابطہ ہے وہ 2 وے ہے. آپ اپنا علم ان کے حوالے کر رہے ہو، وہ اپنی سوچیں اور اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں. تو وہ آپ کو پڑھا رہے ہیں، آپ انہیں پڑھا رہے ہو. اس کو وہ بولتا ہے کو ایجوکیٹنگ ماڈل، ماڈل جس میں ہم کو لرنر ہیں، ہم اکٹھے سیکھ رہے ہیں. تو یہ زیادہ تر دوسرے چیپٹر کی بحث ہے. تیسرے چیپٹر میں وہ پھر اس چیز کی بحث کرتا ہے کہ کس طریقے سے جانا چاہیے کسی بھی کمیونٹی میں اگر آپ کسی کمیونٹی کی مدد کرنا چاہتے ہیں تعلیمی لحاظ سے. تو آپ یہ نہیں کر سکتے کہ میں اسلام آباد سلیبس بنایا تے اے لے کے میں آ گیا تے ہن تانوں میں علم دواں گا. نہیں، آپ نے ایک کمیونٹی میں جا کے پہلے جو ہے ان سے ملنا ہے، ان سے سیکھنا ہے کہ یار ان کے مسائل کیا ہیں، ان کی سمجھ کیا ہے اپنی زندگی کے بارے میں، ان کی سٹوریز کیا ہیں، ان کی کہانیاں کیا ہیں. پھر وہ علم اکٹھا کر کے کمیونٹی کے لوگوں سے مل جل کر ان سے سمجھ کے پھر آپ سلیبس بناؤ گے، پھر آپ کریکولم ڈیولپ کرو گے. اب وہ کریکولم ایسا ہوگا جس میں کمیونٹی کے لوگوں کی سوچ شامل ہوگی، ان کے مسائل شامل ہوں گے. اس میں چیزیں ایسی ہوں گی جن کے ساتھ ان کا ذاتی تعلق ہے، ٹھیک ہے. اور پھر وہ کیا سوچتے ہیں اپنی زندگی کے بارے میں، پھر اس میں آپ ڈیولپ کرو گے لیکچرز، سلائیڈز، تصویریں. لیکن ہر ایک ایسی چیز جو جب پڑھائی میں استعمال ہو رہی ہو تو جو لوکل کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ اپنی حالت کو سلیبس میں ریپرزینٹ ہوتا ہوا دیکھیں ڈیٹیچڈ پرسپیکٹیو سے، اور پھر اس پہ تنقید کریں، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں آبجیکٹیو انالیسس، آبجیکٹیو ریالٹی دیکھ کے اس کو. تو یہ جو ہے وہ طریقہ کار جو ہے وہ تیسرے چیپٹر میں اس کی وضاحت کرتا ہے. چوتھا چیپٹر جو ہے، اور تیسرے چیپٹر میں پھر وہ ڈائیلاگ کی بھی وضاحت کرتا ہے کہ جو تعلیم ہے وہ ایک ڈائیلاگ ہونا چاہیے.
ڈائیلاگ میں کیا ہوتا ہے؟ دونوں پارٹیاں ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتی ہیں، تو اس کو وہ بولتا ہے ڈائیلاجک ایجوکیشن۔ اب چوتھے چیپٹر میں، جو کہ آخری چیپٹر ہے، اس کے پہلے حصے میں وہ یہ وضاحت کرتا ہے کہ وہ کیا کیا طریقہ کار ہیں جو لوگ پاور میں ہیں جو وہ استعمال کرتے ہیں، اینٹی ڈائیلاجک میتھڈس، وہ طریقہ کار جس سے ڈائیلاگ کی تنسیخ کی جاتی ہے اور ایک وہی نظام تعلیم نافذ کیا جاتا ہے جس میں ایک اوپر طبقہ ہے، ایک نیچے طبقہ ہے۔ اور پھر اس کے آخر میں وہ پھر پیش کرتا ہے کہ اس کے کمیونٹی کے اکٹھے ہونے کی اور وہ ساری اسٹریٹجیز جو ہیں جو کہ اینٹی ڈائیلاجک کو چیلنج کریں۔ تو یہ مختصر سی گفتگو ہے کتاب کے بارے میں۔ اس میں ایک سب سے اہم بات جو میں نے سیکھی جب میں نے پتہ نہیں کتنی دفعہ کتاب پڑھی، وہ یہ تھی کہ کسی بھی نظام میں آپ رہ رہے ہوں تو اس کا سب سے بڑا اثر آپ پہ ہوتا ہے کہ فیٹلزم، قسمت پرستی، جس کو اردو میں بولتے ہیں، کہ لوگ یہ سوچنا شروع کر دیتے ہیں کہ یار ساری یہ چیزیں ایسی ہیں، ایسی رہیں گی، یہ ہمارا مقدر ہے، یہ ہماری قسمت ہے۔ بعض اوقات لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ نہیں، اس دنیا تمہیں غم ملتے رہن، تسی پھر اگے اتھے چلے جاؤ گے، جنت چلے جاؤ گے، سورگ وچ چلے جاؤ گے، رائٹ، اینڈ وی پوسٹ پون اٹ ٹو اے فیوچر۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے کس کو سپورٹ کرتی ہیں؟ وہی جو ڈومیننٹ گروپ ہے۔ اگر ہم فیٹلسٹک ہو گئے یا ہم نے یہ سوچنا شروع کر دیا کہ دنیا جو ہے نیچرلی انجسٹ ہے، دنیا نیچرلی انجسٹ نہیں ہے، اس کو انجسٹ بنایا گیا ہے۔ اگر ہم یہ سوچ لیں کہ یہ دنیا جیسی بھی ہے قدرتاً ایسی نہیں ہے، بلکہ اس کو اس طریقے سے بنایا گیا ہے اور اس طریقے سے رکھا جا رہا ہے، تو پھر ہم اس کو بدلنے کی کوشش کریں گے۔ چینج جو ہے، تبدیلی خود بخود نہیں آتی، اسٹرگل سے آتی ہے، انقلابی سوچ اور انقلابی اسٹرگل سے آتی ہے، اور اکیلے بھی نہیں آتی، ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنے سے آتی ہے۔ تو یہ ہے اس کتاب کا مقصد، ایک ایسی تعلیم اور نظام تعلیم کی بنیاد رکھنی جس میں جن کو تعلیم جا رہی ہے ان کے تجربات، سوچ، ان کی خواہشات شامل ہوں، جس میں جو تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ اور جو ان کو کی تدریس کر رہے ہیں وہ مل کر کام کریں، اور جو تعلیم شاگردوں کو اس دنیا اور ان میں ان کے مقام کو تنقیدی نظریے سے سوچنے کی قوت دے، طریقہ کار دے، تاکہ پھر پہلا قدم یہ ہوا کہ انہوں نے تنقیدی نگاہ ڈالی اپنی زندگی پہ، اس کو سمجھنے کی کوشش کی اور پھر اس کو بدلنے کی کوشش کی۔ اس کا کانسیپٹ ہے فریرے کا کنسن چھکاؤ، رائٹ، کہ سوچنا دنیا کے بارے میں، کریٹیکلی پڑھنا، لکھنا، سمجھنا، اور پھر اس کو بدلنے کی کوشش کرنا۔ تو یہ ہیں کچھ خیالات میرے پیڈاگوجی آف دا اوپریسڈ کے بارے میں۔ وقت ملے تو اس کو ضرور پڑھیے، میرے خیال میں یہ اردو ترجمے میں بھی موجود ہے، اور پھر کوشش کروں گا کہ اس پہ تفصیلاً لیکچر ریکارڈ کروں اردو میں، لیکن اگر انگریزی میں آپ سن سکتے ہیں، پڑھ سکتے ہیں کتاب کو، تو میرے انگریزی چینل پہ پوری کتاب کی ہم نے بحث ریکارڈ کی ہے، اپلوڈ کی ہے، برائے مہربانی وہاں بھی دیکھ لیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ کوئی بھی سوال ہوں آپ کامنٹس میں ڈال دیں، میں جواب دینے کی کوشش کروں گا۔ بہت شکریہ، خوش رہیں، پرامن رہیں، خدا حافظ۔